सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम। मजहबी नफरत में आज के दौर में जो पाकिस्तान की हालत बन चुकी है कि इस कदर आगे निकल चुके हैं कि यहाँ पे ये भी नहीं देखा जाता कि हम कौन सा प्लेटफॉर्म इस्तेमाल कर रहे हैं और क्या तरीका इस्तेमाल कर रहे हैं। हमारा मकसद ये होता है कि फितना और फसाद फैलाना, इसके अलावा कोई चीज़ नहीं होती। और इस पर ये मैं आपको कहूँगा कि ये भी नहीं देखते कि जो रास्ता हम अख्तियार कर रहे हैं क्या वो सीधा रास्ता है, सराते मुस्तकीम का रास्ता है वो। और जिस तरह आज के प्रोग्राम में मैं आपको बताऊंगा कि जो पाकिस्तानी करेंसी है, पाकिस्तान के नोट है, उनके ऊपर भी अब जनाब इस तरह की इबारत लिखनी शुरू कर दी है कि गुस्ताख रसूल की एक ही सज़ा या वो वाजिबुल कत्ल है। और यहाँ पे मैं देख रहा था कि जो लोग अहमदियों को कह रहे हैं कि वो गुस्ताख रसूल हैं, वो खुद ही गुस्ताखी कर रहे हैं। नोटों के ऊपर रसूल के मतलब इस तरह लिखना, और ये नोट किन हाथों में जाते हैं, किन लोगों के पास जाते हैं, आप सबके इल्म में। खासकर आप देखते हैं कि पाकिस्तान में हो या दुनिया में हो, इनको कभी मेरा ख्याल है कि कभी किसी ने हाथ वॉश भी नहीं किए होते और वो भी गिर रहा होता है। कोई वॉशरूम से आता है तो उसने भी हाथ में नोट पकड़े होते हैं। ये जो लोग हैं असल में ये हैं गुस्ताख रसूल, अगर मेरे से पूछे तो। क्योंकि सबसे पहले तो ये गुस्ताखी कर रहे हैं कि नोटों के ऊपर इस तरह की इबारत लिखकर अपनी तरफ से ये पैगाम दे रहे। और तमाम रास्ते जब बंद हो जाते हैं, इनको पता है कि कोई इस तरह की हमारी बात सुनने के लिए तैयार नहीं है, या इस तरह हम फितना फसाद फैला के बड़े कामयाब जा रहे हैं तो और भी कोई रास्ता अख्तियार करें। तो जनाब ये फिर रास्ता अख्तियार किया गया। काफ़ी दिन से ये सोशल मीडिया पे चल रहा था, मैं ऊपर बोर्ड पे लगा दिया इस नोट की एक कॉपी करके। मगर अफसोस की बात यह है कि पाकिस्तानी करेंसी पे भी मजहबी नफरत के ऐसे जुमले जो लिखे जा रहे हैं, तो यहाँ से अंदाज़ा लगाएं कि हम लोग जहालत के किस दौर में पहुंच चुके हैं। मैंने कई प्रोग्रामों में ये बात कही है कि देखिए, एक चीज़ ज़हन में रखें कि जो लोग भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पे चलते हैं, वो ना तो किसी दूसरे मज़हब के लोगों को तकलीफ़ देते हैं और ना ही वो दूसरे मज़हब के लिए इस तरह के जो ओछे हथकंडे, इनको भी आप कह सकते हैं, वो बनाते हैं। अगर बात की जाए पिछले अरसे पाकिस्तान की 40-45 साल की, तो सिवाय मजहबी नफरत के और कुछ नहीं मिला। मजहबी नफरत में इस कदर हम लोग आगे जा चुके हैं, यहाँ पे ना तो इंसानियत का एहतराम रहा, ना कोई ऐसी चीज़ रही कि जिससे हम फ़ख्र से कह सके कि जनाब हम इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजार रहे हैं, इस्लामी तालीमात के मुताबिक चल रहे हैं। देखिए, एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, जब तक आप अपने आप को ठीक नहीं करेंगे, आप इस्लामी तालीमात के मुताबिक नहीं चलेंगे, ना तो आप अपना पैगाम किसी को दे सकते, ना आप ये बता सकते हैं कि इस्लाम क्या है। ये जो दूसरे फ़िरके हैं, दूसरे मज़हब है, उनके मतलब आप अपना जो वक़्त ज़ाया करते हैं, काश ये वक़्त आपने इस्लामी तालीमात हासिल करने के लिए कोई ना कोई निकाला होता, तो आज आपके अंदर तब्दीली आ चुकी होती। मगर दूर दूर तक इस तरह की कोई असरात नहीं है। आए दिन नफरत इस कदर बढ़ चुकी है पाकिस्तान में। और कई दफ़ा मैंने प्रोग्रामों में कहा है कि ये जो उलमा है, मैं देखता रहता हूँ सोशल मीडिया पे, कभी कोई आगे कुछ कह रहा है, कभी कुछ कह रहा है, कभी कुछ कह रहा है, और फिर बड़ी गंदी ज़बान इस्तेमाल करते। कभी भी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना किसी को गाली दी, ना उन्होंने कभी गंदी ज़बान इस्तेमाल की। उन्होंने हमेशा प्यार, मोहब्बत, भाईचारे की तालीम दी। मगर आज इस नफरत के दौर में जिस तरह पाकिस्तान के हालात हो चुकी है, जिस तरह अवाम की ये हालत हो चुकी है, जिस तरह उलमा की ये हालत हो चुकी है, तमाम हदूद पार कर दी गई। दूसरों को ये कहते ये जनाब गुस्ताख रसूल है,
لیکن اگر غور کرے تو خود یہ کون سا کارنامہ انجام دے رہے. ابھی یہ پروگرام آپ دیکھیں گے، ادب سے اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے کہ پاکستانی کرنسی پہ اس طرح کے جملے لکھنے کا مقصد کیا ہے، کیا وجہ ہے. مسجد کے سپیکروں پہ آپ لگے رہتے ہیں، دیواروں پہ وہاں پہ پاکستان لکھا ہوا ہے، کئی جگہ پہ لکھا ہوا ہے یہاں پہ قادیانیوں کا داخلہ منع ہے، کسی دکان پہ لکھا ہوا ہے یہاں سے قادیانی جو ہے ان کو ہم سامان نہیں دیں گے. تو جناب آج سب حربے استعمال ہونے کے بعد یہ نوبت آ گئی کہ نوٹوں کے اوپر لکھنا شروع کر دیا. اپنی طرف سے یہ میسج دیا جا رہا ہے جی واجب القتل ہے. پہلے تو یہ بتائیے آپ کو کس نے حق دیا کسی کو قتل کرنے کا؟ کون سے مذہب نے آپ کو حق دیا؟ اگر پاکستان کے قوانین موجود ہیں تو وہاں بھی آپ کو پھر جا کے بتانا چاہیے جی فلاں بندے نے گستاخی کی ہے، لیکن اس سے پہلے اپنے گریبان میں دیکھنا چاہیے کہ جھوٹ کی لعنت سے تو نہیں آپ گزر رہے. میں صحیح کہہ رہا ہوں؟ جب آپ خود ایک جھوٹی لعنت سے گزر کر کسی کے اوپر جھوٹا کیس کرتے ہیں تو پھر مجھے بتائیے کہ وہاں پہ کون سا اسلام، کون سا دین، کون سی آپ نے کون سا کارنامہ انجام دیا. تو جناب بڑے ادب کے ساتھ اپنے دیکھنے والوں کو میں کہوں گا کہ دیکھو اس حد تک نہیں گزر جانا چاہیے کہ وہاں بھی آپ کو بھی تمیز اور تہذیب کا پتہ نہ چلے. اور جو لوگ اس طرح کے کام کرتے ہیں یہاں سے آپ حساب لگا لے کہ ان کی تعلیم کا معیار کیا ہوگا، ان کی جہالت کا معیار کیا ہوگا. یہ مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. دنیا کے کسی ملک میں اس طرح کی مثال نہیں ملے گی، کسی ملک میں بھی یہ چیزیں آپ کو نظر نہیں آئیں گی. میں بارہا دفعہ وہ باتیں نہیں کرنا چاہتا، مگر یہ تو آپ کو بھی پتہ چل چکا ہے کہ سسٹم جو پاکستان کا وہ بھی اسلام کے مطابق نہیں چل رہا. جب وہ ہی نہیں چل رہا اسلام کے مطابق تو پھر دوسروں کو آپ کیا سمجھائیں گے؟ میں تو کئی دفعہ آپ کو کہا کہ یہاں آزادی ہونی چاہیے مذہب، اور ایک اپنے فرقے کی دعوت دے. شاید کوئی آپ کو آپ کی بات سمجھ کے، اگر تو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ بڑی خدمت کر رہے تو آپ کی بات سمجھ کے آپ کے ساتھ مل جائے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کو سمجھانے میں کامیاب ہو جائے. تو چیز یہ ہوتی ہے کہ جب میدان لگتا ہے تو پھر دونوں کو برابر کے حقوق ملنے چاہیے، برابر کی بات چیت کرنے کا موقع ملنا چاہیے. یہ پاکستان میں آرڈیننس، یہ فلاں قوانین آئین کہاں چل رہا ہے آپ کا آئین؟ کہاں چل رہا آپ کا قانون؟ میں نہیں کہتا، آپ کے لوگ روزانہ سوشل میڈیا پہ وہاں پہ ایک دوسرے کو جس طرح میرا خیال ہے پکار رہے ہوتے ہیں، چاہے وہ قاضی ہے چاہے وہ ہے. آپ کو پتا ہے ہمارے ججز قابل نہیں، آپ کو پتا ہماری پارلیمنٹ بھی اس قابل نہیں، مگر اس کے باوجود یہ ہمارا دعویٰ ہے کہ جناب یہ نوٹوں پہ ہم اس طرح لکھیں گے، نفرت پھیلائیں گے. اور اس نفرت کا آج آپ نے دیکھ لیا اپنے ملک کی حالت جو بن چکی ہے کہ اس ملک میں کوئی نہیں رہنا چاہتا. اگر وہاں سے کوئی ویزے کھول دی جائے تو میرا صرف پاک فوج ہی رہ جائے گی، باقی سب تتر بتر ہو جائیں گے. اور ان ملکوں میں آئیں گے جہاں پہ میرا خیال ہے کہ نہ تو اسلامی حکومت ہے نہ وہاں پہ اسلام ہے، اور وہاں کے پاسپورٹ لے کے ہم بڑے خوش ہوتے ہیں. تو جناب اپنے ملک کو ہم نے اس طرح برباد کیا. پھر ان ممالک میں آئے، یہاں پہ بھی کئی لندن سے مجھے انگلینڈ سے واقعات ملتے رہتے ہیں، یہاں بھی مذہبی نفرت کی طرف جا رہے. تو اپنی حالت ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، بجائے اس کے کہ آپ دوسروں کے لیے اس طرح کی حربے استعمال کیے کریں جو ویسے ہی مناسب نہیں ہے. یہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ جو ہمارے کسی کی بھی کرنسی ہے اس کو کس طرح استعمال کیا جاتا ہے، پھر رسول کے متعلق اس طرح لکھنا وہاں پہ میرا خیال ہے کہ افسوس کی بات. ناظرین جڑے ہمارے ساتھ دیکھتے ایک اور بھی پروگرام ساتھ اٹیچ کر دیتے، وہ بھی دیکھیں، سبسکرائب کر لیں.